लौह हमज़ात क्या है और उसकी हकीकत क्या है, क्या उससे हमें फ़ायदा भी हासिल हो सकता है, यह कितने फ़ीसद हम उसके नुकसान के अंदर मुब्तला हो सकते हैं। अक्सर बेशौक़ात लोग नुकसानात के अंदर मुब्तला होते हैं, उससे फ़वायद चंद एक फ़ीसद लोग हासिल कर लेती हैं, वो भी गलत मतलब लेकर, गलत मकासद के लिए, गलत इस्तेमाल के लिए, गैर शरई तरीके से, जिससे वो चंद फ़ीसद तो उससे फ़वायद हासिल कर सकती हैं, लेकिन 100 में से 99% नुकसानात इंसान के ऊपर होती हैं। अगर जिनके ऊपर हमज़ात मुसल्लत हो चुका है या किसी ने मुसल्लत किया है, तो आखिर उससे जान कैसे छुड़वाई जा सकती है और उससे अपनी ज़िंदगी को जो मफलूज हो चुकी है उससे जान छुड़वा कर अपनी असली ज़िंदगी को कैसे गुजारा जा सकता है। कोई ऐसा अमल मौजूद है? हाँ, ऐसा अमल मौजूद है जो कुरान मजीद फुरकान हमीद की एक आयत करीमा से है, और इसके कितने फ़वायद हैं और इसके कितने नुकसानात हैं, इसको हासिल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, सारा सवालों का जवाब इसी वीडियो के अंदर मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमलियात की दुनिया चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अब आप खैर वाफ़ियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली, अमन वाली, सलामती वाली, खुशियों वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। अल्लाह आपकी ज़िंदगी के अंदर बहारें ही बहारें अता फ़रमाए, आमीन। नाज़रीन मोहतरम, हर दूसरे शख्स की ये ख्वाहिश होती है, वो समझ चुके हैं कि शायद ये आसान काम है, इससे हम अपने ज़िंदगी के फ़वायद हासिल कर सकते हैं कि हमज़ात को अपने काबू करके। याद रखें, इसकी वजाहत मैं कई मरतबा पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ, और इसकी हकीकत क्या है। जो हमज़ात है इंसान का, अगरचे वो इंसान नेक है तो हमज़ात नेक है, अगरचे इंसान बदकार है, गुनहगार है, तो यकीनन उसका हमज़ात भी भटका हुआ है और गुनहगार है। अगर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं नेकोकार से किस कदर आप फ़वायद हासिल कर सकते हैं और बदकार से किस कदर आप नुकसानात उठा सकते हैं। और कई लोग ऐसी हैं, मेरी ज़िंदगी के अंदर मैंने कई लोगों को देखा और कई लोगों से मेरा राब्ता हुआ और कई लोगों की ज़िंदगी को मफलूज होते हुए मैंने देखा। आखिर वजह क्या थी कि उन्होंने कोशिश की, लोगों की वीडियो देखकर ये समझा कि शायद हमज़ात को काबू करना आसान है और इससे आप अपने तमाम मकासद हासिल कर सकते हैं। जबकि ये हुआ तो उन्होंने अमल तो शुरू कर दिए, लोगों के कहने पर, लोगों को फीसें देकर, लोगों के साथ कांटेक्ट में रहकर, जिनके पास ये कुव्वत भी नहीं थी लेकिन मकसद उनका पैसा था, उन्होंने उस अमल को शुरू किया। शुरू करने के बाद ये हुआ कि उनका हमज़ात ख़ुद बिगड़ गया। और बिगड़ने की वजूहात क्या थी और कैसे बिगड़ा? सबसे पहले उसकी वजह ये थी कि जैसे ही उन्होंने अमल शुरू किया, और अमल भी अच्छे तरीके से नहीं था, गैर शरई तरीके से अमल शुरू किया, उसका पहला नुकसान ये हुआ कि इंसान पहले तो नेकोकार था, अब नेकियों से हटने लगा, बदगुमानियाँ उसका मुकद्दर होने लगी, गलत वस्वसे और गलत चीज़ें उसके दिलो दिमाग के अंदर पैदा होने लगी। हत्ता कि ये हुआ, पहले नमाजी था, कुरान पढ़ता था, तिलावत करता था, ज़िक्र अज़कार करता था, दुरूद व सलाम पढ़ता था, अब इन नेकियों से वो पीछे हटने लगा। हत्ता कि वो शैतान के जाल के अंदर फंस चुका है, और इस कदर फंसा कि उसको कोई चीज़ भी नज़र नहीं आ रही थी। हत्ता कि वो हर चीज़ के ऊपर इस कदर वो मुसल्लत हो गया कि पूरे शैतान के जाल के अंदर मुब्तला हो गया। कई लोगों की हमने इसी तरीके से जान छुड़वाई और कई लोगों को इन चीज़ों से निजात दिलाई। कई लोगों को इनसे हमने ऐसे ऐसे मामलात से निजात दिलाई कि आप हैरत के अंदर गुम हो जाएंगे। तो नाज़रीन मोहतरम, मैं आपको मशवरा यही दूंगा कि हमज़ात से बच जाए। अगर आप हमज़ात का शिकार हैं और हमज़ात आपके ऊपर मुसल्लत हो चुका है, तो उसका बेहतरीन इलाज मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। एक कुरान मजीद फुरकान हमीद की एक आयत करीमा है, वक़ुर रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहज़ुरून। इसका विर्द इस कदर करें, अगरचे आप हमज़ात का शिकार होते हुए इस कदर आप शैतानी वसवसों के अंदर मुब्तला हो चुकी हैं, कहीं से आपको कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही,
حتیٰ کہ چار پئی آپ کا مقدر ہو چکا ہے، غلط وسوسے، بری خیالات، برے کاموں کی طرف متوجہ ہونا، دل و دماغ کے اوپر ہر وقت کا بوجھ رہنا، جیسے کوئی شیطان انسان کے اوپر سوار ہو چکا ہے، تو آپ نے اس کو لا تعداد پڑھیں۔ اور اگر آپ نے تعداد کے اندر پڑھنا ہے تو صبح کے ٹائم اور شام کے ٹائم 511 مرتبہ صبح اور 511 مرتبہ شام کو، اول آخر درود پاک کے ساتھ جب بھی کریں آپ کا وضو ہو کے کریں۔ اللہ کے فضل و کرم سے چند روز کے اندر جو آپ کی زندگی مفلوج ہو چکی تھی، اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی زندگی کے اندر بہار آنا شروع ہو جائے گی۔ مجھے ایک شخص کہنے لگا کہ حضرت میں تو 5 وقت کا نمازی تھا، حتیٰ کہ میں تہجد گزار تھا اور میں امام مسجد تھا، کسی کے بہکاوے کے اندر میں آ کر میں نے یہ عمل تو شروع کر دیا ہمزاد کو قابو کرنے کے لیے، اس کے نقصانات یہ ہوئے، نماز چھوٹ گئی، امامت ختم ہو گئی، تہجد گزار تھا، تہجد بھی میری زندگی سے چھوٹ گئی، اب میں در بدر ٹھوکریں کھا رہا ہوں، بہکاوے کے اندر ہوں، صبح کے ٹائم اور شام کے ٹائم کیا 24 گھنٹے میرے اوپر شیطان جیسے کوئی سوار ہو، یہ میری زندگی مفلوج ہو کر رہ چکی ہے۔ اگر آپ زندگی کو خوشحالی کی طرف لانا چاہتے ہیں، نماز کے اندر سکون ہے، عبادت کے اندر راحت ہے، سکون کی بہار نصیب ہوتی ہے، انسان کی زندگی کے اندر خوشحالی آتی ہے، جیسے انسان بھٹکاوے کے اندر بہکاوے کے اندر چلا جاتا ہے پھر اس کی زندگی مفلوج ہو کر رہ جاتی ہے۔ میں آپ کو یہ بھائی ہونے کے ناطے، دوست ہونے کے ناطے، چھوٹا ہونے کے ناطے، بڑا ہونے کے ناطے، مسلمان ہونے کے ناطے میں آپ کو مشورہ دوں گا، کبھی بھی آپ ہمزاد کی طرف نہ آنا۔ اکثر لوگ ہمیں مثالیں دیتی ہیں کہ فلاں کے پاس ہمزاد ہے، وہ یہ کرتا ہے، وہ کرتا ہے، کبھی اس کے قریب جا کے تو دیکھ اس کی زندگی کیسی ہے، اس کے زندگی کے اندر سکون ہے، چہرے کے اوپر نورانیت ہے، آپ کو نظر نہیں آئے گی۔ اگر آپ ان چیزوں سے بچنا چاہتے ہیں اور اس وسوسے سے بچنا چاہتے ہیں، اس کی حقیقت یہی ہے کہ آپ نیکوکار بنیں، آپ کا ہمزاد آٹومیٹک نیکوکار ہوگا۔ اگر آپ گناہوں کی دلدل کے اندر پھنس چکی ہیں، شیطان کی جال کے اندر پھنس چکی ہیں، تو آپ کا ہمزاد بھی گنہگار اور بھٹکا ہوا ہوگا۔ آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کی زندگی کے اندر بہار کیسی آئے گی جب آپ نیکوکار ہوں گے، اور انسان کی زندگی کے اندر مفلوجی کیسے آئے گی، اور انسان اپنی زندگی کے اندر دشواریاں کیسے پیدا کر پائے گا جب آپ نیکی اور صراط مستقیم کے راستے سے الگ ہو جائیں گے، پھر آپ کی زندگی کے اندر بہکاوے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ ہَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونِ، اس کو لا تعداد پڑھیں، انشاءاللہ اللہ آپ اصلی حالت کے اندر اور اصلی کنڈیشن کے اندر اور پہلے جیسے عروج کے اوپر آپ آ جائیں گے۔ اور اس کو چاہیں تو لا تعداد پڑھیں، اگر اس کو تعداد کے اندر پڑھیں 511 مرتبہ، اول آخر حصول برکت کے لیے درود پاک کے ساتھ صبح شام پانی دم کر کے پئیں، چند روز کے اندر آپ کی زندگی کے اندر خوشحالی آنا شروع ہو جائے گی۔ امید کرتا ہوں یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، کمنٹس کے اندر سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، ماشاءاللہ کی صدائیں بلند فرمائیں۔ ایک نئے موضوع کے ساتھ، ایک خوبصورت عمل کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔